बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछली वीडियो में सूरह फजर का तर्जुमा और तारुफ बयान किया गया। आज की वीडियो में सिर्फ इसकी तफसीर बयान की जाएगी। इसकी आयत नंबर 1 यानी कसम है इस सुबह की और इन मुक़द्दस 10 रातों की, और कसम है जुफ्त और ताक रातों की, यानी कि दावत इस्लाम से मक्का के मुशरकाना माहौल में एक हलचल पैदा हो गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत इस वक्त 2 चीज़ों तक महदूद थी, अल्लाह ताला की तौहीद और रोज़े जज़ा पर ईमान। वो लोग वक़ूए क़यामत पर तरह तरह के इतराज़ पैदा किया करते थे और इसे मुहाल और खिलाफ़े अक़ल गुमान करते थे। इनके शकूक के अज़ाला के लिए दीगर मुतअद्दिद मकामात की तरह इन सूरत का आगाज़ भी 5 कस्में खाकर फरमाया जा रहा है। ऐसी 5 चीज़ों की कस्में खाई जा रही हैं कि इंसान अगर इनमें गौर व तदब्बर करे तो क़यामत के बारे में इसके तमाम शकूक और शुबहात दूर हो जाते हैं। इसका वक़ू मुमकिन है, बल्कि ऐन हिकमत मालूम होने लगेगा। फरमाया कसम है फ़जर की। इस फ़जर के बारे में मुतअद्दिद अक़वाल हैं कि कौन सी फ़जर मुराद है, लेकिन औला यही है कि इसे किसी फ़जर से महसूस ना किया जाए, बल्कि हर सुबह मुराद हो जो तुलू होती है तो रात की तारीकी छट जाती है, हर तरफ रोशनी फैल जाती है। परिंद चरिंद इंसान जो आराम व सुकून से अपनी अपनी अकामतगाहों में रात बसर कर रहे होते हैं, अब अपने अपने मामूलात और फ़राइज़ की अंजाम देही में मसरूफ़ हो जाते हैं। फिर फरमाया कसम है 10 रातों की जो बड़ी शान वाली हैं। तनकीर व तफ़हीम शान के लिए इससे मुराद कौन सी रातें हैं? ज़िलहज्जा की पहली 10 रातें, रमज़ान की आखिरी 10 रातें, मुहर्रम की पहली 10 रातें। उलमा से तीनों कौल मनकूल हैं। इसके बाद फरमाया कसम है शफ़ा जुफ्त की और तर ताक की। इसके मुसद्दक़ के बारे में मुतअद्दिद अक़वाल हैं। मुझे इनमें से ये कौल पसंद है कि शफ़ा से मुराद महलूक और वितर से मुराद खालिक। हज़रत अबू सईद हदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, अतिया मुजाहिद और दीगर जलील क़दर उलमा तफसीर ने इसी को तरजीह दी है। इसकी तशरीह यूँ की गई है कि सारी महलूक दो है, कुफ्र ईमान, हिदायत और ज़लालत और सादत और शकावत, लैल व नहार, ज़मीन और आसमान, बहरोबर और शम्सो कमर, जिन्न व इंस, मुज़क्कर और मोनस, ज़िंदगी और मौत, इज़्ज़त और ज़िल्लत, इल्म व जहालत वगैरह वगैरह। लेकिन अल्लाह ताला ने अपनी तमाम शानों और सिफ़ात में यकता है और ताक है। वहाँ ज़िंदगी है, मौत नहीं, इज़्ज़त है, ज़िल्लत नहीं, इल्म है, जहालत नहीं, क़ुव्वत है, ज़ौफ़ नहीं। इसकी ज़ात भी यकता, इसकी तमाम सिफ़ात भी यकता। सुबहान अल्लाह। बाज़ ने शफ़ा से मुराद वो नमाज़ें ली हैं जिनकी रकतें 2 या 4 हों, वितर से वो नमाज़ें जिनकी रकतें 3 हैं, जैसे नमाज़ मगरिब और वितर। फिर यसरी इज़ सारा वाज़हाबा, यानी जब रात रुखसत होने लगती है और सुबह के तुलू का वक़्त करीब आ जाता है। इन तमाम कस्मों का जवाब ला तुब आसुन्ना मखजूफ है, यानी तुम्हें ज़रूर ज़िंदा करके उठाया जाएगा। ये सारी चीज़ें जिस नज़्म व नस्क और बाकायदगी के साथ रोनुमा होती रहती हैं, वो इस बात की शहादत दे रही हैं कि ये अंधी बहरी फितरत की कारस्तानी नहीं, बल्कि एक कादर हकीम और अलीम ज़ात का अरादा इनको मार्ज़ वजूद में ला रहा है, जिसकी कुदरत का ये आलम हो कि इसके लिए इंसान को दोबारा पैदा करना कतन मुश्किल नहीं। जब अल्लाह ताला का हर फ़ेल हकीमाना है तो वो हज़रत इंसान को इतनी कुव्वतों से बहरावर करने के बाद इसको यूं ही छोड़ नहीं देता कि वो इनसे पूछे ही नहीं कि इन्होंने खुदा की दी हुई कुव्वतों और नेमतों को किस तरह इस्तेमाल किया है। ये बात भी इसकी हिकमत की सरासर मुनाफी है कि जिन लोगों ने इसकी दी हुई कुव्वतों को सही इस्तेमाल किया, इनसे इसकी महलूक को फ़ायदा पहुँचाया, नेकी और हलाकी हसना की आबियारी की, इनको तो कोई अजर ना मिले, और जिन्होंने इन नेमतों पर नाशुक्री की, अल्लाह ताला की महलूक की तबाही और बर्बादी के लिए इन्हें इस्तेमाल किया और फ़स्क व फजूर के दाग बेल डाली, इनको इनके करतूतों की कोई सज़ा ना दी जाए। ऐसा हरगिज़ नहीं, नेकों को जज़ा और बदों को सज़ा ज़रूर मिलेगी। फिर फरमाया
جو لوگ عقل اور خرد سے بہروور ہیں، اتنی ساری قسموں کے بعد بھی انہیں روز جزا کا یقین آ جائے گا، اور اس کے بعد انہیں مزید کسی قسم کی ضرورت نہیں رہے گی۔ اور جو لوگ عقل ہی سے محروم ہیں، ان کے سامنے جتنی بھی قسمیں کھا لی جائیں وہ ان سے کوئی ہدایت قبول نہیں کریں گے۔ عقل کو ہجر اس لیے کہتے ہیں کہ وہ غلط کاموں سے روکتی ہے، غلط رستہ پر کوئی چلنے لگے تو اس کی راہ میں رکاوٹ بن کر کھڑی ہو جاتی ہے۔ پھر بیان فرمایا کہ اہل مکہ دعوت حق کو بڑی بے نیازی سے پس پشت ڈال رہے تھے۔ چند قوموں کی داستانیں بطور عبرت سنائی جا رہی ہیں جو قوت اور شان و شوکت میں اپنے اپنے زمانہ میں اپنا جواب نہیں رکھتی تھی، لیکن اخلاقی بیماریاں ان کو گن کی طرح لگ کی تھی۔ اپنے جرائم اور اعمال بد کے بوجھ تلے دب کر وہ فنا ہوگی۔ اہل مکہ اور دیگر عرب قبائل ان قوموں سے اچھی طرح روشناس تھے۔ تاریخ میں عاد کے 2 قبیلے بہت مشہور ہیں، ایک عاد ارم کہا جاتا ہے یا عاد اولا، اور دوسرے کو عاد اخرو یعنی عاد اولا کا نسب نامہ یہ ہے کہ عاد بن ارم بن اوس بن سام بن نو اسی عاد کی اولاد قوم عاد کے نام سے مشہور ہوئی۔ ہود علیہ السلام نے انہی کی طرف مبعوث کیا ہوئے، لیکن انہوں نے ان کی دعوت کو مسترد کر دیا، اس لیے تباہ کر دیے گئے۔ اس قبیلہ کے جو لوگ اس عذاب سے بچ گئے پھر ان کی نسل بڑھی وہ بھی قوم عاد ہی کہلائی۔ دونوں میں امتیاز کرنے کے لیے پہلی قوم کو عاد اولا یعنی پہلی قوم یا عاد ارم کہا جاتا ہے، اور دوسری کو عاد اخرا یعنی آخری یعنی کہ دوسری۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ قد و قامت میں بھی دوسرے لوگوں سے ممتاز تھے، جسمانی قوت اور طاقت میں بھی اپنی نظیر نہ رکھتے تھے۔ قوم سمود سنگ تراشی کے فن میں ید طولہ رکھتی تھی۔ انہوں نے پہاڑوں کی چٹانوں کو کھود کر اور کاٹ کر اپنے لیے رہائش گاہیں تعمیر کر رکھی تھی۔ انہیں ان کی پائیداری اور پختگی پر بڑا ناز تھا۔ انہیں یقین تھا کہ کوئی زلزلہ، کوئی سیلاب، کوئی جھکڑ ان کو ہلا نہیں سکتا۔ وادی القرا میں اب بھی ان کے تراشے ہوئے مکانات دیکھنے والوں کو مہوئے حیرت کر دیتے ہیں۔ جس مہارت سے انہوں نے ان سخت چٹانوں کو کاٹا، پھر ان کے دروازوں پر بیل بوٹے بنائے، انہیں دیکھ کر اس فن میں ان کی مہارت کا اعتراف کرنا پڑتا ہے۔ عاد سمود یہ 2 قومیں ہیں، جزیرہ عرب کے رہنے والی تھی۔ ان سے اہل عرب خوب واقف تھے۔ ان کی تباہی کی داستانیں بھی اپنے بااجداد سے سنتے آئے تھے۔ فرعون اگرچہ مصر کا فرمان روا تھا، لیکن بنی اسرائیل کے ساتھ اہل عرب کا میل جول تھا۔ انہوں نے اس کے مظالم اور پھر اس کی غرقابی کے قصے بھی بارہا سنے تھے، اس لیے فرعون کا ذکر ان کے نزدیک اجنبی کا ذکر نہ تھا۔ فرعون کے ذیل اوتاد کہا گیا ہے۔ اوتاد وتدن کی جمع ہے۔ لوہے کی میخوں کو بھی کہتے ہیں، اور لکڑی کے کلیان جن کے ساتھ خیموں کی رسیاں باندھی جاتی ہیں ان کو بھی کہتے ہیں۔ فرعون کا بہت بڑا لشکر تھا۔ جب وہ چڑھائی کرتا تو لشکر کے خیموں کو نصب کرنے کے لیے کیلوں کو ایک بڑا ذخیرہ یعنی کہ ان کے ہمراہ ہوتا، یا جن لوگوں پر ان کا عطاب نازل ہوتا ان کو زمین پر لٹا کر ان کے ہاتھ پاؤں اور لوہے کی میخیں گاڑی جاتی، اس لیے اس کو ذیل اوتاد کہا گیا ہے۔ ان قوموں کی تباہی کی وجہ بھی بتا دی گئی کہ انہوں نے سرکشی اختیار کی، ظلم و ستم کی حد کر دی، کسی کی آبرو، کسی کی جان، کسی کی جائیداد محفوظ نہ رہی۔ جس طرح چاہتے زیر دستوں کو لوٹ لیتے، ان کی عصمتوں کو تاراج کر دیتے اور ان کے خون کے دریا بہا دیتے۔ اس بے جا ظلم کی وجہ یہ تھی کہ انہیں روز حساب کا کوئی خوف نہ تھا۔ جب ان کی مظالم حد سے بڑھ گئی اور ان کے انبیاء کی اصلاح سے مایوس ہو گئے، ان کی راہ راست پر آنے کی کوئی امید نہ رہی، تو عذاب الہی کا کوڑا اس روز سے ان پر برسا کر ان کی خاک تک اڑا کر رکھ دی۔ ان کی عظمتوں کا نام و نشان باقی نہ رہا۔ ان کی داستانیں عبرت سنانے کے لیے ان کے قصور اور محلات کے شکستہ کھنڈرات باقی رہ گئے۔ یہ تھا سورہ فجر کی تفسیر کا آدھا حصہ۔ اگلے حصے کے لیے میری کل کی ویڈیو کا انتظار کیجیے۔ اللہ حافظ۔